अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमामी इस्लामी भाइयों से के सामने ये बात पेश की जाती है कि हमारे दीनी इस्लामी भाई बहनें दावत इस्लामी जो यूनियन है उसके ताल्लुक़ से सवालात करते हैं और शक में रहते हैं कि वो हक़ पर है या नहीं है। तो इंशाअल्लाह हमने आपके सामने पेश करने के लिए एक वीडियो तलाश की है और हम उसको आपके सामने पेश करेंगे। तमाम उलमाए किराम ने उस वीडियो के अंदर क्या ख़यालात ज़ाहिर किए हैं दावत इस्लामी के ताल्लुक़ से। ये 26 मिनट की वीडियो है। तमाम इस्लामी भाई उसको देखें और देखकर अपना अक़ीदा अपना ईमान दुरुस्त करें। चलते हैं, हम आपको इस वीडियो को दिखाते हैं। देखिए और बताइए, सुनिए, इस वीडियो को पूरा देखिए और देखकर अपना इजहार कीजिए कि आपका इस वीडियो के ताल्लुक़ से क्या राय है। आप कमेंट में लिखकर हमें बताएं। हज़रत मौलाना मोहम्मद इलियास साहब कादरी दामद बरकातुहुम अल आलिया, उनके साथ किसी को 100 इख्तिलाफ हो सकते हैं, लेकिन ये बात याद रहे कि उस बंदे ने अपनी ज़िंदगी को सिर्फ इस पे लगा दिया कि अल्लाह के महबूब की सुन्नत के रंग में जवानों को रंग दिया। इससे बड़ी कौन सी करामत देखनी है लोगों ने? इससे बड़ा कौन सा कमाल देखना है? और अल्लाह खैर सलात। और ये याद रख लें कि मैं अभी तक किसी को मैंने कुछ नहीं कहा, लेकिन बस इतना कहता हूं कि मौलाना की जानिब इशारा करके कोई कलिमा ऐसा कभी कोई भी ना कहे, वरना फिर मुझे बड़ी सही तरह से मुरम्मत करनी आती है। सीधी सी बात है, मैं मौलाना की दिलो जान से कदर करता हूं। जनाब मोइनुद्दीन साहब, बम्बई, भारत। अस्सलाम वालेकुम। आपका सवाल मौसूल हुआ, याद फरमाने का शुक्रिया। आपने पूछा दावत इस्लामी से मुताल्लिक़ उलमा अहले सुन्नत का मौक़िफ़ क्या है। क्या आपकी मुलाकात मौलाना इलियास कादरी साहब से हुई? देखिए, हमारा मौक़िफ़ तो ये है कि ये सुन्नियों की जमात है और मौलाना इलियास कादरी साहब को मैं कम से कम आज से 35 साल पहले जानता हूं। तो अब आप बताइए उनकी क्या उम्र होगी जब से मैं उनको जानता हूं। तो इसलिए वो एक सुन्नी सहीउल अकीदा है, लिहाजा उनकी जो ये दावत इस्लामी है ये बहरहाल यहां तबलीग का काम कर रही है और उलमा अहले सुन्नत जो है इनसे ताउन फरमाते हैं। नमाज पढ़ना तो अब्दुल्ला इब्ने उबई ने भी सीख लिया था, मगर अदा करना तो सिद्दीक़ अकबर से सीखो। नमाज पढ़ना तो यजीद के गुरुओं ने भी सीख लिया था, अदा करना हुसैन इब्ने अली से सीखो। नमाज पढ़ना तो अकबर के दरबार में भी सीख लिया था, मगर अदा करना मुजद्दिद अल-फ़सानी से सीखो, सरकार नक्शबंद से सीखो। नमाज पढ़ना तो थाना भवन ने भी सीख लिया था, मगर अदा करना इमाम अहमद रज़ा से सीखो, आला हज़रत असीमुल बरकत से सीखो। और ये जमात वालों, जमात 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 सीख तो लिया जमात ने भी, मगर अदा करना और दावत इस्लामी में सीखो, आओ सुन्नियों के झुरमुट में सीखो, आओ उलमाए अहले सुन्नत के साए में सीखो, आओ सुन्नी सहीउल अक़ीदा नमाजियों की तालीम के साए में सीखो। और आला हज़रत बरेलवी क्योंकि हर जगह रिज़वियां दा भी है, तालियां दा सुभान अल्लाह, ते ये सारा फैज़ एक ही जगह ही है। ये तो फुल्लन रसूलुल्लाह दे कोई जनाब चंबेली दा कोई गुलाब दा ये सारे रसूलुल्लाह दी। आप आगे बढ़े और दावत इस्लामी का खुलकर साथ दें। निकले काफिलों में इनके साथ सफर करें, सहीउल अक़ीदा काफिलों वालों के साथ। मुझ पर अपने ईमान की जमानत छोड़ दें, कयामत में मेरा गिरबान पकड़िएगा। मैं कहता हूं निकलो इनके साथ, जाओ अल्लाह की राह में सफर करो, जाओ इज्तिमात में जाओ, हरे इमामे बांधो, उनसे नमाजें सीखो, मस्जिदों में बालगान के मदरसों में दीन सीखो। इनके पास बैठने से तुम्हें हुजूर के जिक्र की खुशबू मिलेगी। अपने बच्चों की ईमानों की हिफाजत करो। बकरी जब तक रेवड़ में रहती है भेड़िया हमला नहीं करता, ये मुस्तफा का रेवड़ है। इनके साथ शामिल रहो, अकीदों की फिक्र करो, मरना सबने है लेकिन सच्चे अकीदे काम आएंगे। और जो जमात में है, दावत इस्लामी में है, मैं उनसे कहूं
इधर उधर की ओर तवज्जो न करो, सीधे रास्ते पर आ गए हो। तो शैतान कभी तुम्हें रुकने नहीं देगा इस रास्ते पर। लेकिन मुझ पर अगर रत्ती बराबर भी यकीन है तो मैं ताली और तसन्नो नहीं कर रहा, मुल्लायत को एक तरफ रखकर हुजूर का खादिम बनकर ये बात अर्ज कर रहा हूं। सही जमात में आ गए हो, सही लकीर पर आ गए हो। मदनी चैनल में 24 घंटा बैठने के बाद भी कोई मंजर खिलाफ इशारा बता दो, कोई आवाज खिलाफ इशारा बता दो, चैनल जैसी तफरीहात में इंटरटेनमेंट इंस्ट्रूमेंट, जब इसमें शरीयत की मुखालफत नहीं है, जब मशीन को गुलाम बना लिया गया, मशीन में दीन डाल दिया, मशीन दीन के खिलाफ न सोचती है, न बोलती है, न दिखती है, न दिखाती है, जब मशीन पर दावत इस्लामी का इतना कब्जा है, तो अगर इन हाथों से दीन लिया जाए, दावत इस्लामी में आकर दीन लिया जाए, हमें जब मशीन का मिजाज बदला जा सकता है तो तुम्हारा मिजाज बदलने में क्या लगेगा। 200 ममालिक में मदनी चैनल देखा जा रहा है, हमें हर जगह से बच्चे। मैं इस मौके पर अपने दिल की तही गहराइयों के साथ अमीर अहले सुन्नत, कायद अहले सुन्नत हजरत अल्लामा अबुल बिलाल मोहम्मद इलियास कादरी हफिज़हुल्लाह ताला को गहराइयों के साथ मुबारकबाद पेश करता हूं कि वो ख्याल, वो दिल का दर्द जो उम्मत के लोग अपने सीनों में दबाए और छुपाए फिरा करते थे, उसे उन्होंने महसूस किया और अपने बुजुर्गों की ईमा पर और अपने मुर्शिद का फैजान साथ में लेकर, उनकी दुआएं साथ में लेकर इस तहरीक की बुनियाद डाली, जिसे दुनिया अहले सुन्नत वल जमात की वाहिद अवामी और इस्लामी तहरीक दावत इस्लामी के नाम से जानती और पहचानती है। आज मुझे बेहद खुशी है जिस तंजीम ने सबसे आगे बढ़ के हिस्सा लिया है और इहक़ाक़ हक और इब्ताल बातिल के लिए जिस तंजीम ने और सुन्नतों की तबलीग के जरिए सबके सीनों को मदीना बनाया है, वो तंजीम कोई और नहीं, वो दावत इस्लामी। हज़रत किबला अलहाज शेख मौलाना मोहम्मद इलियास अत्तार कादरी साहब दामद फयूज़हुम के बारे में कुछ कहें। हमारा ज़माना ना मीडिया का ज़माना है। इस ज़माने में ना किसी के बारे में कुछ कहना या किसी के बारे में कुछ ना कहना, इसको मुख्तलिफ रंग दिए जाते हैं, मुख्तलिफ अंदाज के साथ इसको पेश किया जाता है। मैं उनके बारे में इतनी बात, सिर्फ इतनी बात, मैं बड़ा मोहतात आदमी हूँ, मैं कोई बात इस अंदाज में नहीं करता कि कोई शख्स कहे कि कुछ लोगों की हमदर्दी लेने के लिए बात कर रहे हैं या कोई खुशामद कर रहे हैं। मैं जिन लोगों की दिल और रूह से इज्जत करता हूँ उनमें एक मौलाना मोहम्मद इलियास कादरी कल भी, और मैं उन्हें इस दौर में जिन लोगों ने बड़ा एहसान किया है ना उम्मत के साथ, उन लोगों में एक आदमी मैं उनको जानता हूँ। लेकिन इसका ये माना बिल्कुल नहीं है कि मेरे को तारीफ़ करने से कोई बुजुर्ग बड़ा हो जाएगा। मेरे तारीफ़ करने से उन्होंने काम किया है और बड़ी मेहनत के साथ किया है और बड़ी जद्दोजहद के साथ किया है, और उनके अकायद, उनके नज़रियात वही नज़रियात हैं जो 1400 साल से उम्मत मुस्लिमा के नज़रियात हैं। 3 अत्तार गुजरे हैं, 3 वो बड़ा खूबसूरत उस दिन के बिला शाह साहब ने बयान किया। ये पहले अत्तार हैं हजरत ख्वाजा फरीदुद्दीन अत्तार रहमतुल्लाहि तआला अलैह, दूसरे हैं हजरत ख्वाजा अलाउद्दीन अत्तार हजरत शाह नक्शबंद बुखारी रहमतुल्लाहि तआला अलैह के खलीफा, और तीसरे हैं हमारे अत्तार अमीर अहले सुन्नत हजरत अल्लामा मौलाना अबू बिलाल मोहम्मद इलियास अत्तार कादरी रज़वी ज़ियाई मद्दज़िल्लुहुल आली, अल्लाह उनको सलामत रखे। और हजरत को देख के हजरत इस्लाफ याद आते हैं। हजरत ये अब जो रह गई ना खानकाहों में, बस करामतें नहीं थी हजरत, वहाँ इल्म हुआ करता था। वो जो आप देखते हैं ना मदनी मुज़ाकरा, वो मदनी मुज़ाकरा देखकर मुझे याद आता है हजरत इमाम अबू हनीफा की मजलिस ऐसी होती होगी। हजरत बैठे हैं, इमाम यूसुफ बैठे हैं, इमाम जफर बैठे हैं, इमाम मोहम्मद बैठे हैं, और वहाँ बैठकर हजरत इल्म पर गुफ्तगू की जाए। ओ भाई यही तो वलायत है, यही तो कमाल है, और क्या कमाल। मौलाना इलियास कादरी के खिलाफ कुत्ते नहीं। इस्लामी हजरत मौलाना मोहम्मद इलियास कादरी साहब जो है, उन्होंने सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के नाम पर 22 मसाजिद बनाने का ऐलान किया। इस पर कुछ लोगों को रंज हुआ और उन्होंने बातें बताना शुरू कर दी और उनसे झगड़े शुरू कर दिए, और फिर हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शान सोबत को नहीं देख रहे कि आखिर वो सहाबी किस पैगंबर के हैं।
اور ان کے بارے میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا نام اپنی زبان سے کتنی بار اس انداز میں لیا کہ معاویہ کو بلاؤ کہ آئے اور حدیث لکھے، آئے اور آیت لکھے، آئے اور میرا خط لکھے، یعنی کتنا رازدان۔ لیکن ان دو جماعتوں نے بڑا کام کیا یہاں آنے کے بعد میں نے مشاہدہ کیا، دعوت اسلامی، سنی دعوت اسلامی، ان کے امیروں کو اللہ پاک اور زیادہ خدمت کی توفیق بخشے، اور جو اس کے کارکنان ہیں، جو مبلغین ہیں، جو سنیت کی انتھک کوشش کر رہے ہیں سنیت کی خدمت کی، اللہ پاک ان کو سلامت رکھے۔ آپ نے واقعی کو چینل دیکھنا، مدنی چینل دیکھو، سویرے لاؤ مدینے والے کی بات ہوتی ہے، دوپہر لگاؤ مدینے والے کی بات ہوتی ہے، رات لگاؤ مدینے والے کی بات ہوتی ہے۔ تبھی میر اہل سنت نے مدرسے بنائے، نام کیا؟ مدرسۃ المدینہ، جامعہ بنائے جامعۃ المدینہ، اور ایک کتابوں کا شعبہ بنایا المدینۃ العلمیہ ہے، مکتبۃ المدینہ، اور ہر طرف مدینہ مدینہ ہے۔ اس بندے کے ساتھ جڑ جاؤ، خدا کی قسم خدا بھی راضی ہو جائے گا، مدینے والا بھی راضی ہو جائے۔ یہ تو اللہ تعالیٰ بھلا کرے امیر اہل سنت مولانا الیاس قادری دامت برکاتہ خدا کی قسم میرے غوث پاک کا نائب ہے، غوث العظم کے نائب ہیں، اور وہ عظیم اللہ کا ولی جس کی ایک کرامت نہیں ہے۔ مدنی چینل دیکھو تو الگ کرامت ہے، مدارس المدینہ دیکھو الگ کرامت ہے، تعلیم بالغاہ ایک الگ کرامت ہے، اور اتنا بڑا تعلیمی نیٹ ورک ایک الگ کرامت ہے، فیضان مدینہ کی بھرمار ایک الگ کرامت ہے، اور ہر شہر کے اندر دارالفتاح 1000 طارق جمیل اکٹھے کرو، الیاس قادری کی جوتی کے ساتھ نہیں ملتے۔ خدا کی قسم مجھے بتاؤ اتنا متقی پرہیزگار عالم جس نے نجدیت کے تابوت میں ایسا کیل ٹھونکا ہے، امیر اہل سنت مولانا الیاس قادری دامت برکاتہ القدس۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج جامعہ فیضان مدینہ میں حاضری کا موقع نصیب ہوا۔ تمام شعبہ جات کو تو نہیں دیکھ پایا، لیکن چند شعبہ جات کو دیکھ کر قلبی مسرت اور فرحت ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں بصمیم قلب دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مزید ترقی اور عروج نصیب فرمائے، اور اسلام کی نشت ثانیہ کے لیے اس مرکز کو ایک بہتر کردار ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ میری دعائیں ہیں اللہ تعالیٰ اپنی خاص رحمتوں کا حصار نصیب فرمائے، اور ہم سب کو خیر اور برکت عطا فرمائے، عالم اسلام کو عزت، عروج اور بانک پر نصیب فرمائے۔ كلنا من كل البلاد أتينا بقوة روحانية أولياء الله، وخاصة منهم سيدي وشيخي وإمامي سيدنا محمد إلياس۔ حضور فرما رہے ہیں کہ ہم سب اپنے اپنے گھروں سے اور مختلف دنیا کے ممالک سے یہاں پر جو اللہ عز و جل کے اولیاء اللہ کی نظر عنایت ہی ہے، اور ان سب میں جو خاص نظر عنایت ہم سب پر اور مجھ پر ہے وہ میرے امام اور میرے شیخ امیر اہل سنت شیخ طریقت حضرت اللہ مولانا محمد الیاس اختار قادری ہیں۔ قادری صاحب قبلہ حفظہ اللہ تعالیٰ نے ہر جگہ پہ یہ فرمایا کہ اگر ترجمہ قرآن پڑھنا ہے تو صرف کنز الایمان پڑھا جائے۔ یہ سب سے بڑی ایک خدمت ہے، اس لیے کہ ظاہر ہے اعلیٰ حضرت کا ترجمہ قرآن آپ پڑھیں گے تو عقائد اہل سنت میں مضبوطی ہوگی۔ دیگر جو تراجم ہے جہاں غلط ترجمے وہابیوں نے، دیوبندیوں نے، اہل حدیثوں نے کیا، ان سب کا رد ہوگا، اور اعلیٰ حضرت کے ترجمے کے ذریعے ایمان کی مضبوطی ہوگی۔ اور ساتھ ہی ساتھ جو فتاوی رضویہ شریف کی ہمارے پاکستان کے علماء نے 12 جلدوں کو 30 جلدوں میں کیا، اس کی تراجم وغیرہ کے ساتھ، تخریج کے ساتھ، اس کو بھی آن لائن ورژن میں سرچبل کے حساب سے آن لائن ورژن سی ڈی کے ذریعے سب سے پہلے میرے خیال سے کام کرنے والے دعوت اسلامی، اور اسی طرح ان کے ویب سائٹ میں dawat-islami.net میں کئی ہزار کتابیں آپ پائیں گے، جس میں اعلیٰ حضرت امام احمد رضا رحمۃ اللہ علیہ کی، حضور صدر الشریعہ کی، اور دیگر ہمارے اکابر علماء اہل سنت کی کتابیں، اور کئی ایسی کتابیں جو 400-500 سال پہلے کے بزرگوں کی لکھی ہوئی تھی، اس کو بھی ترجمہ کر کے اپنے ویب سائٹ میں اپلوڈ کیا ہے۔
اور انگریزی میں کئی کتابیں، کئی ملک کے کئی زبان میں، یہاں تک کہ کینیا کی زبان میں، سری لنکا کی زبان میں بھی کچھ کتابیں انہوں نے شائع. بار بار یہ سوال کیا جاتا ہے، بہت ساری جگہوں پر سوال کیا گیا کہ یہ لوگ خواب میں کبھی مدینہ دیکھتے ہیں، کبھی کیا دیکھتے ہیں. میں کہا بھائی جو جس چیز میں رہے گا وہی دیکھے گا. میں مثال دیتا ہوں، کوئی کپڑا بیچتا ہے تو رات بھر کینچی چلاتا رہتا ہے، تو ایسی کوئی مدینہ کا تصور مدینہ ہمیشہ کیے رہتا ہے، مدینہ کی یادوں میں بسا رہتا ہے، تو ظاہر سی بات ہے اس کو خواب میں مدینہ نظر آئے گا. اب مدنی چینل کے بارے میں تو میں بہت پہلے سے یہ سوچتا رہا، بلکہ میں اپنی نجی مجلسوں میں انفرادی طور پر اپنے ان اسلامی مبلغین سے کہتا رہا کہ بھائی میرا اپنا جو نظریہ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ آج کے حالات میں حاجت کا تحقق ہو چکا ہے. ایک حاجت یہ ہمارے فقہی اصطلاح ہے کہ اگر اس پر عمل نہ کیا جائے تو بہت سارے لوگوں کے دین، ایمان، عزت، ناموس یہ دشواریوں میں، خطرے میں مبتلا ہو جاتے ہیں. تو میرے نظریے سے میں نے کہا کہ بھئی اب تو بہت ضروری ہو گیا کہ ہمارے لوگ آئیں، ورنہ اچھے خراب کا لوگ امتیاز ختم کر دیں گے. کہ اسلام عالمی مذہب ہے، پورے عالم میں ہمیں پہنچانا ہے. ظاہر سی بات ہے مجھ میں وہ سکت نہیں، ابو بکر بھائی میں وہ سکت نہیں کہ پوری دنیا میں ہم جا سکیں. اس لیے اسلام کے عالمی مذہب ہونے کا تقاضا ہے کہ یہ الیکٹرانک میڈیا یہ نعمت الہیہ ہے اس وقت، اور اسے استعمال کیا جانا چاہیے. اگر اس کو استعمال نہیں کیا گیا تو وہ دن دور نہیں کہ ہم لوگ بیٹھ کے اپنے کمرے میں ماتم کے سوا کچھ نہ کر سکیں گے. مدنی چینل سے متعلق مجھے بتایا گیا کہ ایڈ تک نہیں آتے اس پر، اسی لیے کہ ایڈ میں آئیں گے تو لیڈیز آئیں گی، یہ آئے گا وہ آئے گا، اس لیے ایڈ بھی نہیں لیتے یہ لوگ. اور میوزک بھی، مجھے حیرت بھی ہے کہ اتنا بڑا یہ چینل کیسے چل رہا ہے ایڈ کے بغیر. لیکن یہ میں سمجھتا ہوں پروردگار عالم کا کرم ہے اور فیضان اولیاء کرام ہے کہ یہ چل رہا ہے. اور اس کو باقی رکھنے کے لیے ہم اہل سرت حضرات سے گزارش کریں گے کہ اس کو اسی اسلامی رنگ ڈھنگ پہ باقی رکھنے کے لیے آپ حضرات اہل سنت حضرت مولانا الیاس قادری رضوی بانی دعوت اسلامی کو بھی سلسلہ عالیہ قادریہ برکاتیہ رضویہ بریلی شریف کا معذور مقرر کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے بھی عشق رسول، عشق اعلیٰ حضرت کو عام فرمائے. ان اللہ ترجمہ تو کر کے میں نے دسی، تو کیڑا ترجمہ کر دیں. ان اللہ یبعث لہذه الامه علی راس کل 100 سنۃ، ہر 100 سال کے سرے پر، کنارے پر اللہ اپنے محبوب کی امت کے لیے ایک آدمی ایسا بھیجتا ہے. وہ آدمی بڑا تگڑا ہوتا ہے جو اس 100 سال کے اندر دین کے اوپر جو کسی نے گرد اور غبار ڈالی ہوتی ہے، وہ آ کر صرف ایسے ہی کہتا لبیک، وہ ساری گرد اتر جاتی ہے. میں کہتا ہوں کہ اس صدی کے اندر پچھلی صدی کے مجدد اعلیٰ حضرت ہیں، اس صدی کے بڑے مجدد بھی اعلیٰ حضرت ہیں، لیکن اعلیٰ حضرت کے قدموں میں 2 مجدد کھڑے ہیں. ایک نے علم کے رنگ میں دنیا میں انقلاب برپا کیا، اسے امیر اہل سنت کہتے ہیں، اور ایک نے حضور کے گستاخوں کے سامنے کھڑے ہو کر ان کے پتلے پھاڑ کے رکھ دیے، اسے امیر المجاہدین بابا خادم حسین رضوی کہتے ہیں. اسلامی کا جو تحقیق و تخریج اور تصنیف و تالیف کا شعبہ المدینۃ العلمیہ کے نام سے قائم ہے، گزشتہ کچھ عرصے سے انہوں نے بہت وقی دینی کام کیا ہے، اور ان کی بہت سی درسی کتب شروح اور حواشی کے ساتھ زیور طبع سے آراستہ ہو چکی ہیں، اور بہار شریعت کا جو تحقیق و تخریج کا کام کیا ہے یہ بھی بہت وقی ہے، اور علمی سطح پر اس کی پذیرائی ہونی چاہیے. ایسے دیکھے جو بیچارے ایسے ہی پگڑیاں بدل، وہ جی ہم نے دیکھا ہے کئی ایسے ہیں وہ خارجی ہیں. میں نے کہا اچھا اب دعوت اسلامی والے خارجی ہو گئے تو محترم آپ اپنے ابے کا نام بتائیں، تیرا باپ کون ہے؟ تجھے شرم نہیں آتی ہے؟ تو ایک تقریر کرے اور 70,000 تو گڑ 10 محرم نو تو تقریر نہیں کردا.
ये दावत इस्लामी वाला बाबे ने तो 1.5 लाख मुरीद निकाल दिया था कि 8, 9, 10 मुहर्रम को इमाम अली मुकाम के मिशन के लिए सफर करो। लोग बाजारों में घूमते ने बताओ हुसैन वहां नमाज और कुरान पढ़ता रहा, हम मस्जिद में बैठ के पढ़ते रहेंगे। बता तू हुसैनी मिशन पे काम कर रहा 70,000 लेके या बाबा इलियास कादरी कर रहे हैं? बता कौन कर रहा है? गैरत कर, अपने जुमलों पे गौर कर, चंद चमचे कड़छों को राजी ना कर। मैंने एक मुल्ला की तकरीर सुनी, चंगा हट्टा कट्टा है, वो तकरीर कर रहा है और कहता दावत इस्लामी वाले मसवाक से प्यार करते हैं, जिसको नबी ने मुंह में फेरा है तो अहले बैत से। अगू चुप कर गया, तो सामने वाले वाह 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 वाह। मैंने कहा यार इस बंदे को अगर वो मेरी ये बात सुने तो मुझे अपना दुश्मन ना समझे, छोटा भाई समझ ले। तो मैं कहता हूं उसको शर्म से डूब जाना चाहिए। क्या तू ये पैगाम दे रहा है कि दावत इस्लामी वाले अहले बैत से प्यार नहीं करते? मेरे पीर मुर्शिद कहते हैं मेरे जिस्म का टुकड़ा टुकड़ा कर दो, अगर एक एक कतरे से या अली की आवाजें ना आए तो कहना इलियास कादरी ही नहीं। शुक्र कि अल्लाह ताला ने हज़रत मौलाना मोहम्मद इलियास साहब को ये सआदत बख्शी कि उन्होंने, इसको कहना चाहिए कि पूरी तरह कुर्बानी दी, अपनी सारी जवानी लगा दी है और काम किया और एक बड़ा अच्छा माहौल बना। देखें तंजीमी कमज़ोरियाँ भी हो सकती हैं कुछ और, लेकिन माशाअल्लाह तरबियत के हवाले से, अकायद के हवाले से बड़ा अच्छा काम हुआ है। और अब और ज़्यादा खुशी है कि इल्मी काम भी हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। ख़ास तौर पर आपने जो फतावा रज़विया शरीफ को मुरतब किया है कि कहाँ एक शख्स जो 30-40 जल्दें ले और फिर ढूंढे, एक सीडी में आपने उसको सर्च के हवाले से जमा किया। मैं आपके इन कामों की बहुत कदर करता हूँ। मीडिया का दौर है, हमें हर सतह पर जाकर सच की आवाज़ को बुलंद करना है, घर घर पहुँचाना है। वो जो एक नारा लगाते हैं ना हज़रत मौलाना कि मुझे अपनी और सबकी इस्लाह की कोशिश करनी है, वो मद्दी मकसद है हमारा, मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है। ये चीज़ इसके लिए लाजमी बात है, मुझे लिखना पड़े, मुझे बोलना पड़े, ये सब कोशिशें हैं। जी अस्सायु मिन्ना वल इत्मामु मिनल्लाह, हमारा काम कोशिश करना है, पूरा करना अल्लाह ताला का काम। तो अल्लाह ताला करे। घर बैठी ख़वातीन जा नहीं सकती, बहुत से लोगों के पास टाइम नहीं होता, वो काम में भी लगे रहेंगे तो आवाज़ तो जा रही है। सिर्फ ये गुमान उठा ही था कि कानों से किसी मर्द कलंदर की समात टकराने लगी कि मेरा नफली हज मुलतवी कर दिया जाए, मेरे मुरीदों को ये रकम तकसीम कर दी जाए। तो ये फिर किसी और का जज्बा नहीं, अमीर अहले सुन्नत का ही जज्बा है और आपको ही इस चीज़ का सलाम बनता है। और हज़रत देखें, अमीर सुन्नत के किसी भी अमल में हिकमत बहुत होती है। यानी ये सिर्फ ऐसा नहीं कि एक हज की अमाउंट गई है, बल्कि एक बहुत बड़ी कौम को एक जो मैसेज गया है ना सर, वो करोड़ों रुपए से भी ज्यादा का है। आपकी ज़ात अहले सुन्नत के लिए रोल मॉडल की हैसियत रखती है। आप मुक्तदा हैं इस वक्त में पेश। यकीन जाने जब आते हैं दिलों को ताज़गी मिलती है, ईमान में पुख्तगी मिलती है और बहुत ज़्यादा सुरूर मिलता है जब हम अमीर सुन्नत के कदम में आते हैं। इस दौर के अंदर भी अमीर सुन्नत की इस कौम के ऊपर इतने एहसानात हैं जिन्हें हम भुला नहीं सकते। तो मैं चाहूँगा कि तमाम भाइयों को चाहिए, हमारे सनाखाओं को चाहिए कि बार बार अमीर सुन्नत के पास आते रहें ताकि दिलों को सुकून मिलता रहे। एक ही दुआ करता हूँ बार बार, या अल्लाह जिस तरह दामन ज़िंदगी में हाथ में इनका दामन है तो क़यामत के रोज़ भी इनका दामन हमारे हाथ में रहे, यहाँ भी इनके साथ रहें। और बेशक अल्हम्दुलिल्लाह, और ये भी तो अल्हम्दुलिल्लाह उसी माहौल का पल्ला बड़ा है। अल्लाह हमारी मोहब्बत इस्लाम। 10 साल हो गए तकरीबन काम कर रहे हैं, कहते हैं हमारा काम फुला मुल्क में भी है, फुला मुल्क में भी, फुला मुल्क में भी, फुला मुल्क में भी। उनका सारे कोई बारी गिन के दसते हैं 32-33 मुल्क। मैंने कहा कौन कौन से? कहते हैं जी अफ्रीका में, कहा जिथे रोटी नहीं उत्थे जाके गल्लां कर दे। ठीक है, 32 या 40 ममालिक में 110 साल की मेहनत के बाद तुम्हारा काम पहुंचा है। मैंने कहा एक इलियास हमारे भी है, एक मेरे भी हैं इलियास, कहते हैं तारुफ। मैंने कहा 1982 में काम शुरू किया, 2020 के अंदर दुनिया के 120 ममालिक में या रसूल अल्लाह के नारे लगाकर दुनिया को हिला के रख दिया है। वो जो काम इलियास कादरी कर रहा है, वो जो इलियास कादरी नबी की इज्जत पर पहरा दे रहा है, वो जो इलियास कादरी सालाना बुनियादों पर हजारों उलमा फारिग कर रहा है, मुझे बताओ ये कहां जा रहा है? तुम्हारे पास ऐसा कोई है जिसको देखो बैठ के नहीं इलियास कादरी साहब रैलियों में क्यों नहीं आते? जालिमो, जो महाज वो तैयार कर रहा है, जो बंदे वो तैयार करके तुम्हें और तुम्हारी नस्लों के अंदर इश्क रसूल पैदा कर रहा है। सिर्फ इलियास कादरी को मिनिमाइज कीजिए, आप इलियास कादरी को निकाल दीजिए अहले सुन्नत में से, क्या बच रहा है आपके पास? मुझे बताइए।
آپ کی ریلیوں میں کون بچے گا؟ آپ کے دھرنوں میں کون بچے گا؟ آپ کے احتجاجوں میں کون بچے گا؟ آپ کی مسجدوں میں کون بچے گا؟ آپ کے میلادوں میں کون بچے گا؟ آپ کے نعت خانوں میں کون بچے گا؟ ہاں، بڑے بڑے نام نعت خانوں کے. آپ کے علماء میں کون بچے گا؟ آپ کے مفتیان کرام میں بڑے بڑے نام ہیں جو الیاس قادری کے قدموں کو بوسہ لے کر بنے. میں چلو آج مرشد عطار کے شہر میں بیٹھا ہوں، دیکھو کیسا نعرہ دیا حضرت. یہ نہیں جی میں لوکاں دی صلاح کرنی، فرمایا مجھے اپنی پہلے اپنی کمال بات ہے یار، یہ نہیں کیا زاریاں نہیں کرنی ہے، فرمایا نہیں مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے. میں کہتا ہوں اگر کسی نے صوفی دیکھنا ہو تو مرشد عطار کو دیکھ لو. اللہ اکبر، سبحان اللہ. میں صحیح کہہ رہا ہوں آپ کو. سبحان اللہ. اگر آپ نے کسی حقیقی صوفی کو دیکھنا ہو مرشد عطار کو دیکھنا. کسی چیز کو دور سے جب آپ دیکھتے ہیں نا جی تو پھر آپ کو بہت ساری چیزوں کی بدگمانی ہو جاتی ہے. جب آپ کسی چیز کے اندر آ جاتے ہیں، اس کو اندر سے آ کر دیکھتے تو غلط فہمیاں دور ہوتی ہیں. دعوت اسلامی کے بارے میں ایسا اتنی بار ہوا ہے کہ گنتی مشکل ہے کہ جتنے لوگ فیضان مدینہ آئے یا ہماری باتیں سنی کہتے ہیں ہم تو کچھ اور سوچتے تھے، ہم تو کچھ اور سمجھتے تھے آپ کے بارے میں. اچھا ہم تو ہمیں پتہ ہی نہیں تھا اتنا بڑا کام کر رہے ہیں. جب ہم اپنی باتیں بتاتے ہیں، اپنا کام بتاتے ہیں تو وہ کس کو کہتے ہیں نا کہ دم بخود ہو جاتے ہیں کہ اتنا بڑا کام دعوت اسلامی کر رہی ہے، ہمیں تو اندازہ نہیں تھا. تو بات وہی ہے کہ جب آپ دور رہیں گے تو آپ کے ذہن میں وسوسے آئیں گے. اچھا رہی بات دعوت اسلامی کوئی الگ تحریک ہے تو ہم کو چھپے ہوئے تو ہے نہیں. 24/7 مدنی چینل چل رہا ہے. آپ دیکھیں کون سی ایسی بات ہے جو کنٹروورشل ہو، جو وائلنٹ ہو، جو نفرتیں پھیلانے والی ہو، جو کسی کی مخالفت والی ہو. ہم تو اللہ رسول کی بات کرتے ہیں، عشق رسول کا پیغام دیتے ہیں اور دنیا بھر کے لوگ بدل رہے ہیں. اصل میں مجھے ایسا لگتا ہے جو یہ کہتے ہیں نا کہ دعوت اسلامی الگ ہے، ایسا لگتا ہے وہ بیچارہ خود الگ ہے. حقیقت تو یہی ہے، اس کو ایسا لگ رہا ہے وہ خود کچھ الگ ہے. اگر نبی پاک کی غلامی جس کے دل میں ہے، عشق رسول جس کے دل میں ہے، جو اللہ کے قریب ہونا چاہتا ہے، وہ تو امیر اہل سنت کو دیکھ کے کہتا ہے یہی وہ راستہ ہے جس کے ذریعے میں اللہ کے قریب ہوں. آج الحمدللہ میرے مرشد پاک امیر اہل سنت حضرت علامہ مولانا محمد الیاس عطار قادری دامت برکاتہ العالیہ نے مولا علی کے نام پر 2121 مساجد بنانے کا اعلان کیا ہے. ماشاءاللہ 2121 مساجد. ماشاءاللہ کہ 2100 متفقہ تھیں، پھر آپ نے 21 میں اس میں الگ اضافہ کیا. اللہ یعنی 2100 مجلس کی متفقہ تھیں، آپ نے فرمایا میں اس میں ڈبل نسبت 21 کی حضرت مولا علی کی وجہ سے. 2100 بالکل آپ یقین کریں کہ مدینے کا مزہ آ رہا ہے ماشاءاللہ آج یہاں فیضان مدینہ میں. اور مدنی چینل ماشاءاللہ بہت ہی اچھا اور بہت خوبصورت چینل آپ لوگوں کے توسل سے میرے گھر میں بھی ماشاءاللہ بچے بھی دیکھتے ہیں. اور ابھی حال ہی میں امریکہ میں تھا، امریکہ میں بھی ایک آپ کا فیضان مدینہ بننے جا رہا ہے. تو میں نے وہاں پہ جو ذمہ دار تھے ان سے کہا تھا کہ اگر میری کوئی خدمت ہو دام درم قدم سخن ہے، میں ہمیشہ سے آپ لوگوں کے ساتھ تھا اور آپ لوگوں کے ساتھ. دیکھیے اور بتائیے، سنیے، اس ویڈیو کو پورا دیکھیے اور دیکھ کر اپنا اظہار کیجئے کہ آپ کا اس ویڈیو کے تعلق سے کیا رائے ہے. آپ کمنٹ میں لکھ کر ہمیں بتائیں.